वेलकम बैक। गुज़िश्ता हफ्ते वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने उलमा से ताउन मांग लिया है। उनका कहना है कि दहशतगर्दी के लिए जो दीनी दलाइल तराशे जाते हैं उन्हें उलमाए कराम ने मुस्तरद करना है। इसके अलावा उनका कहना था कि जवाबी नैरेटिव महराब और मिंबर से आना चाहिए। इस समेत बहुत सारे और इश्यूज पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मुमताज़ मजहबी स्कॉलर जावेद अहमद गामदी साहब, जो हमें वीडियो लिंक से बराह रास्त ज्वाइन कर रहे हैं मलेशिया से। बहुत शुक्रिया गामदी साहब हमारे प्रोग्राम का हिस्सा बनने के लिए। सर, आपने यकीनन अगर फॉलो किया हो मीडिया को, आप जानते होंगे कि पिछले दिनों एक तजवीज़ सामने आई थी कि इंसेंटिव दिया जाए उन तालिबात को जो हिजाब लेती हैं, उनको अटेंडेंस में और फिर इवेंचुअली शायद मार्क्स भी दिए जाए। ये कुछ तजावीज़ थी। सर, इस तरह की तजावीज़ जब जनरेट की जाती है, इससे हम दीन की खिदमत कर रहे हैं? क्या वाकई कोई फर्क पड़ता है, फायदा होता है? नहीं, इससे कोई फायदा नहीं होता। दीन लोगों को अपनी रजामंदी से इख्तियार करना होता है। दीन के मामले में जो खिदमत हम कर सकते हैं वो इसके सिवा कुछ नहीं कि लोगों को उसकी तालीम दें, लोगों को अच्छे तरीके से एजुकेट करें। ये जिम्मेदारी मेरी भी है, आपकी भी है, ये हमारी मसाजिद की भी है, हमारे तालीमी इदारों की भी है। हमें लोगों पर छोड़ देना चाहिए कि वो उसके किस हुक्म को कितना अपनाते हैं। अल्लाह ताला ने हमें लोगों पर दारोगा नहीं बनाया। इस तरह के जब इक़दामात आप करते हैं तो इससे बसा औकात दीन को फ़ायदा पहुंचने की बजाय उल्टा नुकसान पहुंच जाता है। इस तरह के तमाम मामलात में तरगीब का तरीका इख्तियार करना चाहिए। आपने इतने नंबर देने हैं, आपने ये जिम्मेदारी देनी है, ये जिम्मेदारी ले लेनी है। इस तरह के मामलात इससे पहले भी जब इसकी कोशिशें की गई तो ना सिर्फ ये कि बिल्कुल नाकाम हो गए, बल्कि उल्टा दीन के लिए नुकसान का बाइस बने। सर, एक काउंटर आर्ग्यूमेंट दिया जाता है कि ये इंसेंटिव बेस्ड है, इसमें तरगीब देने के लिए ही मार्क्स रखे गए हैं। जो पहले तरीकाकार था वो शायद सख्ती से इम्प्लीमेंट कराने के लिए किया जाता होगा। दुनिया भर में इंसेंटिव दिए जाते हैं, तरगीब देने के लिए मुख्तलिफ चीजें रखी जाती हैं, तो फिर इसमें हर्ज क्या है? देखिए, तालीमी मामलात में लोग एक दूसरे से मुसाबकत कर रहे होते हैं। उसमें बाज़ औक़ात 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर भी फैसला कुन हो जाते हैं। तो मेरे नज़दीक इससे तल्खियाँ पैदा होंगी और आप ये देखेंगी कि इसके रद्द-ए-अमल के तौर पर बहुत से लोग खुद दीन को हदफ बना लेंगे। हमें ये भी देखना चाहिए कि हम किस ज़माने में जी रहे हैं। ये दौर ऐसा नहीं है कि इसमें आज़ादी राय की बुनियाद पर होने वाले फैसलों पर किसी भी तरीके से असरअंदाज होने की कोशिश की जाए। तालीम पाने के लिए तालिबात आती हैं, तलबा आते हैं। हम सबकी ख्वाहिश होनी चाहिए कि वो अपने दीन को सीखें, अपने दीन की हिदायत पर अमल करें, लेकिन इसके लिए सही तरीका ये है कि अच्छा माहौल पैदा किया जाए। हमारे असातिज़ा उनके सामने दीन की शरह वजाहत करें। तालीमी इदारों में भी आप इसके लिए एहतमाम कर सकते हैं, लेकिन कोई ऐसा तरीका नहीं इख्तियार करना चाहिए जो किसी को नीचे और किसी को ऊपर करने का बायस बन जाए और इसके नतीजे में दीन पर तनकीद शुरू हो। ठीक है गामदी साहब, थोड़ा आगे बढ़ते, चूंकि आपने आज़ादी इजहार राय की बात की, तो उसी से जुड़ा एक और मसला जो आजकल बड़ा मीडिया में पाकिस्तान में डिस्कस हो रहा है और हुकूमत की जानिब से भी इस हवाले से कुछ काविशें करने की यकीन दहानियाँ कराई गई हैं। गुस्ताखाना मवाद जो इंटरनेट पे पाया जाता है, सर, तकलीफ होती है, मुसलमानों के जज्बात को ठेस पहुँचती है। इसका तरीकाकार क्या होना चाहिए? इस फितने से, इस मसले से कैसे डील किया जाए? एक तो राय यह है कि बैन कर दिया जाए, शायद ऐसा करना पड़ जाए अगर वो पेजेस हम नहीं हटा सके। नहीं, देखिए, बात ये है कि ये जितने भी ज़राए अब पैदा हो गए हैं, आप इन पर पाबंदी लगाएंगे तो इल्म पर, दानिश पर पाबंदी लगाएंगे। इसका सही इस्तेमाल भी हो रहा है, गलत इस्तेमाल भी हो रहा है। गलत इस्तेमाल अगर कहीं कानून के हुदूद से तजावुज़ करके होता है और हमारी जुरिस्डिक्शन में होता है, यानी हमारे मुल्क में होता है, तो जो मुल्क का कानून है उसके लिहाज से हमें कार्रवाई करनी चाहिए और इसमें कोई रियायत नहीं करनी चाहिए। अगर बैनुल-अक़वामी तौर पर कोई इस तरह का मामला होता है तो शाइस्ता तरीके से, मुहज़्ज़ब तरीके से दुनिया के बड़ों को मतवज्जे करना चाहिए कि ये चीज़ दुनिया में फसाद का बायस बनती है। जब एक गिरोह के, और वो गिरोह भी अरबों की तादाद में है, उसके जज्बात मजरूह किए जाएंगे और जज्बात भी एक ऐसी हस्ती के बारे में मजरूह किए जाएंगे जिसको हम दिलो जान से चाहते हैं, अपनी जान से ज्यादा अजीज रखते हैं, तो इसका नतीजा इसके सिवा कुछ नहीं निकलेगा कि दुनिया में फसाद पैदा होगा। तो ये चीज है जिसको लेकर हमें दुनिया के इदारों के पास भी जाना चाहिए। हमारी हुकूमतों को भी,
ہمارے اہل علم کو بھی یہ کوشش کرنی چاہیے کہ لوگوں کو اس کے برے نتائج کی طرف توجہ دلائیں. یہی کام ملک میں بھی ضروری ہے, یہی ملک سے باہر بھی. تاہم جہاں کہیں ہمارے قانون کی گرفت ہو سکتی ہے وہاں قانون کا استعمال کرنے میں کوئی معنی نہیں, لیکن وہ بہت بے لاگ ہونا چاہیے, صحیح طریقے سے ہونا چاہیے. اس میں کسی شخص کو ایسے ہدف نہیں بنا لینا چاہیے کہ جس کے نتیجے میں اس کے لیے جینا ہی مشکل ہو جائے. قانون کے معاملات میں کچھ اصلاحات کی بھی ضرورت ہے. ہمارے ہاں اس سلسلے میں جو قوانین بنائے گئے ہیں وہ بڑے بے بنیاد قوانین ہیں اور اس میں ضروری تقاضوں کو بھی ملحوظ نہیں رکھا گیا. تو ان قوانین کی بھی اصلاح کرنی چاہیے. میرے نزدیک بعض اوقات جب ایک قانون غلط طریقے سے بنایا جاتا ہے تو اس کا بھی برا نتیجہ نکلتا ہے, اور یہ نتیجہ ہم نے اپنی آنکھوں کے ساتھ پچھلے 15-20 سال میں دیکھ لیا ہے. تو دونوں کام کرنے ضروری ہیں, یعنی ایک طرف قانون کا بے لاگ اور منصفانہ استعمال, اور دوسرے اگر قانون میں کوئی خرابی ہے تو اس کی درستی. ٹھیک ہے غامدی صاحب, تھوڑا مزید آگے بڑھتے ہیں. وزیر اعظم پاکستان نے چند دنوں پہلے ایک تقریر کی ہے جامعہ نعیمیہ میں, اور انہوں نے علماء سے دہشت گردی اور انتہا پسندی سے نمٹنے کے لیے مدد مانگ لی ہے. وزیر اعظم صاحب نے کہا کیا, پہلے ہم آپ کو بھی سناتے ہیں پھر اس پہ ہم آپ کی رائے لیں گے. جی. معاشرے میں ایسے لوگ موجود ہیں جو ان افراد اور ایسے نظریات کے سہولت کار کا کردار ادا کر رہے ہیں. ریاست ان کا کھوج لگا رہی ہے, انشاءاللہ وہ بھی اپنے انجام کو پہنچیں گے. تاہم حتمی کامیابی اس وقت تک ممکن نہیں جب تک علماء اس میں ساتھ نہ دیں. اس دہشت گردی کے لیے دینی دلائل تراشے جاتے ہیں, ہمیں ان کو رد کرنا ہے. اس میں علماء نے ریاست کی مدد کرنی ہے. دہشت گردی کی بنیادیں انتہا پسندی میں ہیں, وہ انتہا پسندی جو دین کے نام پر پھیلائی جاتی ہے. اس کا ایک مظہر فرقہ واریت ہے. جی غامدی صاحب, وزیر اعظم نے چلے دیر آئے درست آئے علماء سے مشاورت مانگ ہی لی ہے. سر یہ اچھے الفاظ تھے, بالکل کانوں کو سننے کو بڑے بھلے لگے, لیکن کیا اس کو امپلیمنٹ کرنا اتنا ہی آسان ہوگا؟ یہ بہت مشکل ہے, دونوں چیزیں بہت مشکل ہیں. فرقہ بندی کی جڑیں ہمارے ہاں بڑی گہری ہیں, اس کی بنیاد پر مدارس فکر ہی قائم نہیں ہے, مدرسے بھی قائم ہیں. مسجدوں کی تقسیم بھی اسی کے لحاظ سے ہوئی ہے. علماء کے پاس جمعے کا ممبر ہے اور وہ بھی انہی مقاصد کے لیے استعمال ہوتا ہے. اس میں کسی بڑی تبدیلی کے لیے بڑی جدوجہد کی ضرورت ہے. یہ ضروری ہے کہ حکمرانوں کا ذہن بھی واضح ہو, یہ ضروری ہے کہ وہ اقدامات کرنے کی ہمت اور صلاحیت بھی رکھتے ہوں, اور یہ ضروری ہے کہ وہ اس مسئلے کو گہرائی میں جا کر سمجھنے کے لیے بھی تیار ہوں. اگر یہ چیزیں ہو جائیں تو یہ ناممکن نہیں ہے, تاہم یہ بہت مشکل ہے. جو دوسرا پہلو ہے دہشت گردی کا, اس میں بھی ایک بڑی غلط فہمی ہے. وہ غلط فہمی یہ ہے کہ ایک دہشت گردوں کے عملی اقدامات ہیں, علماء میں سے کوئی بھی اس کی تائید نہیں کرتا. عملی اقدامات کو ہر شخص نے رد کیا ہے. جتنے بھی ممتاز علماء ہیں, میں ان کا نام لے کے بتا سکتا ہوں, وہ سب ان کو رد کرتے ہیں, ان کی مذمت کرتے ہیں. ایک دوسری چیز ہے دہشت گردوں کا بیانیہ. دہشت گردوں کے بیانیے سے علماء کو مکمل اتفاق ہے. یعنی یہ دو چیزوں کے فرق کو جب تک ہمارے حکمران, ہمارا میڈیا, ہمارے دانشور نہیں سمجھیں گے, اس وقت تک معاملہ بھی سمجھ میں نہیں آئے گا. عملی اقدامات اور چیز ہے, بیانیہ بالکل اور چیز ہے. وہ نیریٹو جس کی بنیاد پر دہشت گرد کھڑے ہیں وہ علماء ہی کا بیانیہ ہے, وہ علماء ہی کا نیریٹو ہے. اس میں اور علماء کے نیریٹو میں کوئی فرق نہیں ہے. تو اگر آپ علماء سے یہ کہیں گے کہ وہ فرقہ بندی کا خاتمہ کر دیں تو ان کی بنیاد فرقہ بندی پر ہے, اور اگر یہ کہیں گے کہ اس کے متبادل کوئی بیانیہ دیں تو وہ انہی کا بیانیہ ہے. وہ اپنے بیانیے کے خلاف کوئی بیانیہ کیسے دیں گے اور کیوں کر دیں گے؟ ٹھیک ہے, بہت شکریہ جاوید احمد غامدی.